आज़ाद वर्ल्ड इंडिया आप देख रहे हैं। आदिल खान आज़ाद का आदाब कबूल कीजिए। इस छोटे से वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि इजराइल के कई फौजी जाल में फंसकर मारे गए हैं। जी, खबर आ गई है पूरी। और ख़बर यह भी है कि सीरिया और लेबनान पर बड़े हमले, बड़ी एयर स्ट्राइक्स की हैं, जिसकी बाद सीरिया बॉर्डर पर क्या तैयारी हो, ज़बरदस्त तैयारी के विजुअल सामने आए हैं। साथ ही एक खूबसूरत तस्वीर आई है सीरिया से भी, आम आवाम की हज़ारों की तादाद में, और बेंजामिन नेतन्याहू का एक वीडियो मैसेज जिससे बहुत कुछ इशारा मिलता है। चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले तो सर, लेबनान के अलमायदीन वेबसाइट की खबर देख लीजिए, जिन्होंने ये खबर दी और अभी तक इससे मुंह चुरा रही है इजरायली मीडिया। 3 फौजी मारे गए, 3 फौजी मारे गए हैं और कई जख्मी हुए हैं। माइन एक्सप्लोजन हुआ है साउथ लेबनान में। सुबह हमने खबर आपको दी थी, 1 फौजी मारा गया। अपडेटेड ये है कि 3 फौजी मारे गए हैं और ये काउंटिंग जारी है, क्योंकि एक टुकड़ी थी, जब वो जा रही थी तो एक लैंड माइन पहले से जो बिछी हुई थी, बूम, ब्लास्ट हुई। और उसके बाद अभी अपडेटेड खबर कि 3 सोल्जर्स इजराइल के मारे गए हैं, कई और हैं जो जख्मी हुए हैं। फौज, जब भी जंग होती है, फौजें अपने दुश्मन को आगे बढ़ने से रोकने के लिए अपने इलाके में लैंड माइन्स बिछा देती हैं और उससे पीछे जाकर अपना जो मोर्चा बनाती हैं और वहाँ से लड़ती हैं। जब उन्हें लगता है कि आएंगे दुश्मन आगे, तो रिट्रीट करते हैं, उस जाल में फंस कर वो ब्लास्ट हो जाता है माइंस में जैसी पैर पड़ते हैं। लेकिन अभी जंग नहीं चल रही थी। इससे ये पता चलता है कि इजराइल कुछ इलाकों में सीज फायर के दौरान भी आगे बढ़ने की कोशिश कर रहा है। ये कोशिश क्यों है और इसी कोशिश में जान गई है। तो सीज फायर के दौरान इजरायली ऑक्यूपेशन ने वायलेशन किया है सीज फायर का, ये कहना है अलमायदीन का, और जो है उसमें उसको सज़ा भी मिल रही है। इजरायली मीडिया ने रिपोर्ट किया है कि संडे को एक टफ इंसिडेंट में उसकी कई फौजी मारे गए हैं। रस अल नकूरा में ये हुआ है। 146 ब्रिगेड थी आईडीएफ की, जिसका ये नुकसान हुआ है। लेकिन बताया जा रहा है कि अब ये तादाद 3 से भी बढ़ सकती है, 6, 7, 8, 9 या इससे आगे भी जा सकती है। हालांकि इसके बारे में अभी कोई कंफर्म खबर नहीं है। कंफर्म बस इतना है कि 3 फौजी मारे गए हैं, और ये भी इस एतबार से जब गोली ना चल रही हो, इजराइल के लिए बहुत बड़ा नुकसान है। इजरायली एयरफोर्स ने लेबनान के कुछ इलाकों पर एयर स्ट्राइक की, जिसकी वीडियो फुटेज ये जो आप देख रहे हैं आईडीएफ ने ही जारी की है। कहा गया है कि एयरफोर्स के एयरक्राफ्ट्स ने जो है 98 डिवीजन ने उसकी हिजबुल्लाह के कुछ अड्डों पर, जो वहाँ पर आर्म्स एंड एमुनिशन रखे हुए थे, अभी गोला और बारूद थे, उन पर बम बरसाए हैं। और ये कहा है कि साउथ लेबनान में जहाँ जहाँ भी हमें हिजबुल्लाह के वेयर हाउस या लॉन्चिंग पैड्स मिल रहे हैं, वहाँ पर हमला करके फ्यूचर के हर खतरे को ख़त्म कर रहे हैं। और कहा गया है कि हिजबुल्लाह के लोग अभी भी आईडीएफ के ऊपर और इजरायली नागरिकों के ऊपर हमले की कोशिश कर रहे हैं या कर सकते हैं, लिहाजा हमें ये डर और ये ख़तरा ख़त्म करना है। आते हैं सर एक और, जो अभी अभी एक जानकारी है और उभर रही है रिलायबल सोर्सेज से, बट इट इज़ नॉट कन्फर्म्ड येट। इजरायली ब्रॉडकास्टिंग अथॉरिटी ने ये बात कही है। उनके हवाले से कहा जा रहा है कि आर्मी यमन पर एक बड़े हमले की तैयारी कर रही है। आईडीएफ, इजरायली डिफेंस फोर्स, यमन के हाउथीज पर एक बड़े हमले की तैयारी कर रही है। ये सब क्यों हुआ है? आज सुबह के पहले एपिसोड में हमने आपको जो बताया कि यमन के हाउथीज के जो स्पोक्स पर्सन है या सारी कल रात आए सामने, और उन्होंने ये बताया कि हमने और इराक के रेजिस्टेंस मूवमेंट ने मिलकर दर्जनों ड्रोन दागे हैं इजराइल के ऊपर। हमने मिलकर एक जॉइंट ऑपरेशन अंजाम दिया है, और याहिया सारी ने क्लेम किया कि हमने टारगेट अचीव किए हैं। हमने जिन जगह निशाना लगाया था वहां जाकर लगा, और एयर डिफेंस सिस्टम इजराइल का नहीं रोक पाया। अब नुकसान ही हुआ होगा, जिसके बाद इजराइल खिसिया गया होगा। अगर वो इंटरसेप्ट कर लेता है तो कोई बदला नहीं लेता, और अगर कोई बदला लेने जा रहा है, यमन पर बड़ा हमला करने जा रहा है, इट मीन्स कि इजराइल का बड़ा नुकसान हुआ है, जिसे वो अभी डिस्क्लोज नहीं कर रहा। लेकिन यमन पर बड़ा हमला होने के बाद क्या होगा? क्या अगला मोर्चा यमन को बना? अभी आप देख लीजिए, अभी सुबह मैंने आपको क्या दिखाया था, हर्जी अलेवी का बयान था, चीफ ऑफ स्टाफ का आईडीएफ के, कि हम 4 मोर्चों पर लड़ रहे हैं, जूडिया समारिया मतलब वेस्ट बैंक, लेबनान और गजा, और चौथा मोर्चा हमारा खुल गया है सीरिया में। अभी ये ऐसे बोला था उन्होंने, यानी उन्होंने सीरिया के खिलाफ डिक्लेयर कर दिया है जंग को, और अब यमन के खिलाफ। असल में इजराइल पूरे मिडिल ईस्ट में इस वक्त कई मोर्चों पर जंग लड़ रहा है या जंग लड़ना चाहता है। अगर उसे बचाने के लिए अमेरिका यहाँ उलझता है, तो उसे ये लगता है कि बहुत से उसके दुश्मन हमेशा के लिए साफ हो जाएंगे, क्योंकि अमेरिका के बाद पास एक भारी भरकम फोर्स और गोला बारूद मशीन, ये वो सब है।
ہمیشہ سے کہا جاتا ہے اسرائیل کی خواہش تھی کہ امریکہ آ کر یہاں ملوث ہو جائے مڈل ایسٹ میں، سر بڑھتے آگے. یہ لکھا گیا ہے ایز اسد فال، بشر الاسد کا جیسے ہی جو ہے وہ ڈاؤن فال آیا یا جو ان کی حکومت گری، زوال ہوا، اس کے بعد اسرائیلی فائٹر جیٹس نے کئی جگہ بمباری کی ہے سیریا کے اندر. یہ ہم نے آپ کو بتایا تھا، لیکن یہ ٹائمز آف اسرائیل کی ہیڈ لائن کہتی ہے کہ ان تمام گولہ بارود کے اڈوں کو تباہ کر دیا ہے جو کل باغیوں کے ہاتھ میں پڑ کر اسرائیل کے لیے مصیبت بن سکتے ہیں. اسرائیل نے یہی کہا ہے کہ ہم نے حملے صرف اس لیے کیے ہیں تاکہ وہ، آپ کو رات کی ڈیبیٹ ہماری ضرور دیکھنی چاہیے ایکسپرٹ تسلیم رحمانی کے ساتھ. 1 گھنٹے کی ڈیبیٹ ہے، لیکن آپ کے دماغ سے بہت سے کانسیپٹ کھل جائے، اور پلیز اسے کسی طرح بٹے بغیر آخری لفظ تک سنیے گا تو آپ کو ایسا نہیں لگے گا کہ کہیں آپ کو ناراض ہونے کی ضرورت ہے. تو انہوں نے بھی یہی کہا تھا کہ جو ہے باغی جو ہیں یا ریبل جو ہیں یا اپوزیشن فورسز ہیں، اس سے اسرائیل کو بہت بڑا خطرہ ہے. اتنا بشر الاسد سے خطرہ نہیں تھا، اسی لیے وہ انہوں نے ایکشن پہلے لینا شروع کر لیا ہے. خیر، یہ ہے وہ تیاری جو IDF کی ہے، اور یہ گولان ہائٹس میں تیاری چل رہی ہے. ادھر آپ ویڈیو دیکھیے، بڑے بڑے ٹرنچ کھودے جا رہے ہیں. کھندق نہیں ہوتی ہے جو کھودی جا رہی ہے، کرینز لگی ہوئی ہیں IDF کی. اور اگر آپ یہ تصویر دیکھیں تو یہ ٹینک کے جو پٹے ہوتے ہیں، جو بیلٹس ہوتی ہیں، ان کو بھی درست کیا جا رہا ہے. اس کا بھی ایک فوٹو ہے. اور اس کے علاوہ یہ بتایا گیا ہے کہ لگاتار مانیٹرنگ کی جا رہی ہے سرحد پر. آپ دیکھ رہے ہوں گے IDF کی فیمیل فوجی ہے جو سسٹم پر ہے، اور باقی یہ لوگ جو ہے وہ بلر کر دیتے ہیں. گولان بریگیڈ ہے 474 نمبر، یہ پوری طریقے سے بارڈر پر نگرانی رکھے ہوئے ہیں. آپ ویڈیو اگر دیکھیں گے، آپ ٹینک والا اگلا اس میں دیکھیں گے، یہ سب انجینئرنگ ان کی بریگیڈ جو ہے وہ لگی ہوئی ہے، ٹینکس کو درست کر رہی ہے، پٹے اور ان کی بیلٹس کو ٹھیک کیا جا رہا ہے. اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ ٹینکس یہاں تو نہیں کھڑے رہیں گے، موو کریں گے، موو کرنے میں دقت نہ آئے، ان کی بیلٹس کہیں ٹوٹ نہ جائیں، کیونکہ آگے بڑا اوبڑ کھابڑ پہاڑی والا علاقہ. اٹ مینس کہ یہ تیاری سیریا کے اندر گھسنے کی ہے. آپ قطار میں ٹینکس کو کھڑا دیکھ رہے ہوں گے، پوری طریقے سے بختر بند گاڑیاں، ٹینکس، اسرائیل کے فوجی، گولان بریگیڈ، یہ سب تیار ہیں. اس سے لگتا ہے کہ ایئر سٹرائکس کے بعد کہیں نہ کہیں سیریا کے اندر گھس کے ہو سکتا ہے کہ اسرائیل کچھ اور علاقے قبضانے کی سوچ رہا ہو. بنجمن نتنیاہو نے اب سے کچھ گھنٹے پہلے ایک ویڈیو بیان جاری کیا، اور انہوں نے کہا کہ یہ ایک ایتہاسک دن ہے جب بشر الاسد کی حکومت کا پتن ہو گیا، وہ گر گئے، ظلم کا خاتمہ ہو گیا ہے دمشق میں. اور اب ہم آگے انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم جو سیریا میں جن لوگوں نے حکومت اب جو ہے ہاتھ میں لی ہے، ہم ان کی طرف دیکھ رہے ہیں، اور کیا ان سے امید ہو سکتی ہے یا پھر جنگ ہو سکتی ہے، وہ بھی اس کو بھی پرکھ رہے ہیں. وی سینڈ اے ہینڈ آف پیس. وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے امن اور شانتی کا ہاتھ بڑھایا ہے ان لوگوں طرف جو بشر کے بعد اب حکومت سنبھال رہے ہیں، اگر وہ ٹھیک ہیں. وہ کہتے ہیں ہم نے ڈروز کے ساتھ، کرس کے ساتھ، کرسچنز کے ساتھ، مسلم کے ساتھ، سبھی کے ساتھ امن کا ہاتھ بڑھایا ہے. ان کا جواب یہ طے کرے گا آگے ہم لوگ کیسے رہیں گے. یہ ہے دمشق، سیریا کی راجدھانی کی تصویر جو کلیش رپورٹ نے فوٹوز کا کولاج بنایا ہے. ہزاروں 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 ہزار کی تعداد میں لوگ دمشق کی طرف بڑھ چلے. یہ ان کی ایک نئی آزادی کی رات تھی، جس کے بعد انہوں نے آج کی صبح دمشق میں دیکھی ہزاروں گاڑیاں، سچ میں ہزاروں گاڑیاں، مطلب قطاروں کی قطار، اور یہ سارے دمشق جا رہے تھے. بنگلہ دیش سے ایک تصویر آئی، اسد حکومت کی رجیم کو گرانے کے بعد وہاں پر لوگوں نے جلوس نکالا. ان سب کے ہاتھ میں جھنڈے تھے، اور جو ہے مسلمز جو چٹاگانگ بنگلہ دیش کی تصویریں ہیں، اور سیرین کہتے ہیں، یہ مبارز کہتے ہیں کہ یہ سیرین مجاہدین کی جنگ کا، ان کی فتح کا جشن ہے. یہ سب کھچروں پر بیٹھے ہوئے تھے، جلوس نکال رہے تھے. بنگلہ دیش میں اسے بڑا پازیٹیولی دیکھا جا رہا ہے. بہت بہت شکریہ. آزاد بول انڈیا دیکھ رہے تھے آپ. سلامت رہیے، خوش رہیے.